मुस्नद इमाम आज़म शरीफ है, इसका सफ़ा नंबर 28 है और हदीस नंबर 190 है। हज़रत सैयदुना फारूक आज़म रदियल्लाहु ताला अन्हु ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा किराम रदियल्लाहु ताला अन्हुम को जमा किया। फसअलहुम अनित तकबीर, तो आपने सहाबा किराम रदियल्लाहु ताला अन्हुम से पूछा नमाज जनाजा में तकबीर की तादाद कितनी है, कि कितनी तकबीरें पढ़नी चाहिए। तो ये मसला तमाम सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम के सामने रखा कि नमाज जनाजा में कितनी तकबीरात पढ़नी चाहिए। आपने तमाम सहाबा किराम जो मौजूद थे वहां पर फरमाया उनको कि उन्जुरू आखिरा जनाज़तिन कब्बर अलैहा नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गौर करो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात तय्यबा का जो आखिरी नमाज जनाजा पढ़ाया, उस जनाजे में हुजूर अलैहिस्सलाम ने कितनी तकबीरें पढ़ी हैं। तो फवजदूहु, तो तमाम सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम ने जब इस मसले में गौर किया तो सहाबा किराम ने एक जनाजा पाया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अपनी हयात तय्यबा का आखिरी नमाज जनाजा पढ़ाया था उसमें हुजूर ने 4 तकबीरात पढ़ी थी। कद कब्बरा अरबान, कि हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने 4 तकबीरें पढ़ी थी। हत्ता कुबिदा, यहाँ तक कि हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम का विसाल मुबारक हुआ। तो जब ये बात सारे सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम ने हज़रत सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु के सामने रखी कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने जो अपनी हयात तय्यबा में आखिरी जनाजा पढ़ाया था उसमें हुजूर ने 4 तकबीरात पढ़ी थी, तो हज़रत फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया फकब्बिरू अरबान, तो तुम इस मसले को अब नोट कर लो कि आज के बाद जो भी जनाजा पढ़ना है 4 तकबीरें पढ़नी है। फकब्बिरू अरबान, तो तुम भी 4 तकबीरें पढ़ो। और इसके बाद सुनन नसाई की जिल्द नंबर 1 है, इसमें भी कुछ अहादीस मुबारका मौजूद हैं जिनमें नमाज जनाजा के हवाले से तकबीरात का जिक्र मौजूद है। इमाम नसाई रहमतुल्लाह अलैह सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत नकल करते हैं सुनन नसाई की जिल्द नंबर 1 और सफ़ा नंबर 305 पर हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हदीस के रावी हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को हजरत नज्जाशी की मौत की खबर दी जो हबशा में इंतकाल फरमा गए। व खरज बिहिम, हुजूर अलैहिस्सलाम सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम को लेकर जनाज़गाह में तशरीफ लाए। फसफ़ बिहिम, तो तमाम सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम की सहबंदी फरमाई। व कब्बरा 4 तकबीरात, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 4 तकबीरात के साथ नमाज जनाजा अदा फरमाई। नमाज जनाजा में नबी पाक अलैहिस्सलाम ने 4 तकबीरें पढ़ी। और इसी तरह अगली हदीस हजरत अबू उमामा बिन सहल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते, एक औरत थी मदीना शरीफ के मुज़ाफ़ात में रहती थी, बीमार हो गई तो हुजूर अलैहिस्सलाम उसकी बीमार पुरसी के लिए तशरीफ लाए तो वो करीबुल मर्ग थी। हदीस का मजमून ये है कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने उसके आहले खाना को फरमाया
کہ جب یہ فوت ہو جائے تو مجھے اطلاع کرنا۔ تو وہ خاتون رات کے وقت فوت ہوئی اور رات کو ہی اس کی تدفین بھی ہو گئی، نبی کریم علیہ السلام کو اطلاع نہیں کی گئی۔ جب صبح ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاتون کے بارے میں پوچھا تو آپ کو بتایا گیا کہ وہ رات کو فوت ہو گئی اور رات کو ہی اس کی تدفین ہو گئی۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا مجھے کیوں نہیں بتایا؟ تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے عرض کی حضور ہم نے آپ کو جگانا مناسب نہ سمجھا، تو اس واسطے ہم نے رات کو ہی تدفین کر لی۔ حضور نبی کریم علیہ السلام اس عورت کی قبر پر تشریف لائے تو فصلی علیہا، حضور نے اس عورت کی نماز جنازہ پڑھی، وکبر اربعن، اور 4 تکبیرات کے ساتھ نماز جنازہ پڑھی۔ نماز جنازہ حضور نے دوبارہ پڑھی اور 4 تکبیرات حضور نے پڑھی۔ اس سے معلوم ہوا کہ 4 تکبیریں احادیث میں ثابت ہے۔ اور یاد رکھیے نماز جنازہ میں تکبیرات پڑھنا فرض ہے، اس واسطے یہاں احادیث میں تکبیرات کا ذکر آیا۔ حاشیے میں لکھا ہے کہ اس میں دلیل ہے کہ تکبیرات نماز جنازہ کا ارکان ہیں اور باقی جو کچھ نماز جنازہ میں پڑھا جاتا ہے وہ سنتیں ہیں جو فرائض کی تکمیل کے لیے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز جنازہ میں تکبیرات کے سلسلہ میں مختلف روایات ملتی ہیں۔ 4 تکبیروں کا بھی ذکر ہے، 5 کا بھی ذکر ہے، 7 کا بھی ہے، 8 کا بھی ہے، حتیٰ کہ جب حضرت نجاشی رضی اللہ عنہ کی موت کا وقت آیا، حضور علیہ السلام جنازگاہ کی طرف نکلے تو حضور علیہ السلام کے پیچھے لوگوں نے صفیں بنائیں تو حضور علیہ السلام نے 4 تکبیرات ادا فرمائیں۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 4 تکبیرات پر قائم رہے۔ اس کے بعد جو بھی جنازہ آتا حضور 4 تکبیرات پڑھتے رہے، یہاں تک کہ حضور علیہ السلام اس فانی دنیا سے پردہ فرما گئے۔